دوی چې کوم دی دا زهر چې کوم دی دا صرف په پاکستان کې صرف پېښور یا په خیبر پښتونخوا کې نه بلکې دا بیروني ممالک ته هم دی سپلای کول او یو داسې طریقې سره کول چې کومې طریقې سره دی جیکټس تیاروي پای کې دی سلایي کوي او هغه بیا بیروني ملک ته لیږي. इसमें हमने 1 करोड़ से ज़ायद का मंशियात हमने रिकवर किया है और ये जो कारखाना चल रहा था जिसमें ये मंशियात को जैकेट्स के अंदर सिलाई करके पिल्स को, चर्स को, हेरोइन और आइस को ये आगे स्मगल करते थे दूसरे शहरों में भी, दूसरे सूबों में भी और बाहर मुल्क में भी. तो पेशावर में अल्हम्दुलिल्लाह मुझे 1 महीना हो गया सर्विस करते हुए और मैं पहले दिन से ये बात कर रही हूँ कि पेशावर पुलिस को ज्वाइन करने का इससे बेहतर टाइम नहीं था. CCP साहब की कमांड में जिस तरह से मोरल अप है सारी पेशावर पुलिस का, तो फ़कीराबाद में भी इसी तरह अल्हम्दुलिल्लाह. मेरा ख्याल है ये दूसरी तीसरी हमारी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस है जो हमने की है और मुतअद्दिद इस तरह की कामयाबियाँ हैं जो अल्लाह ताला की मदद से हमें मिल रही हैं और हमारे जो मशरान हैं SSP साहब, CCP साहब की सपोर्ट की वजह से हम लोग دا به څنګه کول رفیق خان زموږ د کتونکو ته لګیدي کې هغه جیکټ به یا تیارولای کې به بیا دی د آیسو د زهر او د ګولې د به څنګه مطلب هغه د سیمې ته د معاشري ته دومره دهشتګردي ترهګري زیان او نقصان نه رسولې څومره چې دغه منشیات او دغه آیسو زموږ معاشري ته رسولې دي. पहाड़ी पुलिस की और पेशावर पुलिस की. जैसे आपको पता है कि CCP साहब ने पिछले कुछ दिनों से एक बड़ी ही वाइड स्प्रेड कैंपेन शुरू की हुई है मंशियात के खिलाफ. तो उसमें जब हमारी टास्किंग की गई तो SHO फ़कीराबाद को इंफॉर्मेशन बेस्ड एक कार्रवाई की टास्किंग हुई. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. ګرانو لیدونکو اوریدونکو ستاسو کوربه نواز منګل یم. زما سره ډیره زیاته محترمه SP فقیرآباد میډم ریشم جهانگیر صاحب ولاړه او ډیر محترم سټیشن هاوس افسر پاړی پورا رفیق خان موجود دی. دا سيزونه تاسو ګورئ د کې آیس دي سګولې دي چې په دې کې فقیرآباد پولیس یو لویه کاروایی کړې ده او دا ډیر زیات غټ حقیقت دی چې دې سیمې ته دې معاشرې ته دومره دهشتګردي ترهګري زیان او نقصان نه رسولې څومره چې دغه منشیات او دغه آیسو زموږ معاشرې ته رسولې دي. ایک تو मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ इतनी बड़ी कार्रवाई की. खैर कल 8 वो था वोमेन डे था, उस पर भी आपको मुबारकबाद देता हूँ. आप जैसे बहादुर बेटियाँ इस फ़कीराबाद डिवीज़न में तैनात एक बड़ी कार्रवाई की है. जिस तरह मैंने कहा पश्तो में कि इस माशरे को, हमारे पख्तूनों को दहशतगर्दी ने इतना नुकसान नहीं पहुँचाया जितना इन चीज़ों ने पहुँचाया. तो ये कार्रवाई की है, इस हवाले से बताएं. बिल्कुल आपकी बात 200% ठीक है कि जो जैसे जैसे माशरा इवॉल्व हो रहा है, जैसे जैसे टेक्नोलॉजी इवॉल्व हो रही है, तो जो मंशियात है उसकी जो केमिकल्स हैं वो भी बहुत ज़्यादा इवॉल्व हो रहे हैं. और अभी जैसे आइस की हम बात करें तो वो ऐसी ड्रग है जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे अटैक करती है और इंसान को इतना मफलूज कर देती है कि फिर उसको समझ नहीं आती कि वो क्राइम हर किस्म का क्राइम वो कर सकता है. तो अल्हम्दुलिल्लाह ये फ़कीराबाद डिवीज़न के लिए, पेशावर पुलिस के लिए एक बड़े ऑनर की बात है कि हमने SHO साहब पहाड़ीपुरा DSP फ़कीराबाद की ये जो रेड है इसमें हमने 1 करोड़ से ज़ायद का मंशियात हमने रिकवर किया है और ये जो कारखाना चल रहा था जिसमें ये मंशियात को जैकेट्स के अंदर सिलाई करके पिल्स को, चर्स को, हेरोइन और आइस को ये आगे स्मगल करते थे दूसरे शहरों में भी, दूसरे सूबों में भी और बाहर मुल्क में भी. तो ये कारखाना हमने डिसमेंटल किया है और जो इसमें मुल्ज़िमान हैं उनको मौके पर अरेस्ट भी किया है और मज़ीद इनसे रिकवरी भी एक्सपेक्टेड है. और जो दीगर इस कारखाने और इस सारे नेटवर्क के मुल्ज़िमान हैं उनके ऊपर भी हम काम कर रहे हैं और मैं ये एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि आने वाले दिनों में हम न सिर्फ पेशावर के जो दीगर मुल्ज़िमान हैं उनको भी अरेस्ट करेंगे बल्कि बैनुस्सूबाई जो टारगेट्स हैं उनको अचीव करके तो अदालत और मीडिया के सामने लाएंगे. कितने मुल्ज़िमान अब तक पुलिस ने गिरफ़्तार किए और कौन है ये लोग, मतलब कितने अरसे से काम कर रहे हैं ये फैक्ट्रियाँ और ये जहर की जो फैक्ट्री है वो चला रहे हैं? जब हमने ये इन्फॉर्मेशन हमें मिली है तो मौके पे जब हमने कारखाने में रेड की है तो वहाँ पर एक तो सरगना इमरान खान वो मौजूद था, उसके साथ जो वजाहत नाम का उसका लड़का है जो बेसिकली उसके लिए सप्लाई का काम करता था वो मौजूद था. जो जब रेड हुई है तो वहाँ पर वो ऑलरेडी जैकेट्स के ऊपर काम कर रहे थे और ये जो आपके सामने मंशियात सारी पड़ी है उसको वो जैकेट्स में भरने की उनकी एक एक्टिविटी चल रही थी. मौके के ऊपर पुलिस ने 2 मुल्ज़िमान को गिरफ़्तार किया है, लेकिन जब हमने इमरान के उसके ऊपर CDR के ऊपर, उसके व्हाट्सएप के ऊपर
और ईज़ी पैसा ट्रांजैक्शंस के ऊपर हमने काम करना शुरू किया। तो मुतअद्दिद ऐसे टारगेट्स हैं जो हमारे सामने आए हैं। इंशाल्लाह जिस तरह ये कार्रवाई कामयाब हुई है, हम फर्दर इस ग्रुप के ऊपर काम करेंगे और आने वाले दिनों में इस गैंग के मुतअद्दिद दीगर मुल्ज़िमान भी हम गिरफ़्तार करेंगे। मैडम, बतौर पुलिस ऑफिसर यहाँ आपका किस तरह एक्सपीरियंस जा रहा है, स्पेशली पेशावर में बतौर एक खातून पुलिस अफसर? पेशावर में अल्हम्दुलिल्लाह मुझे 1 महीना हो गया सर्विस करते हुए, और मैं पहले दिन से ये बात कर रही हूँ कि पेशावर पुलिस को जॉइन करने का इससे बेहतर टाइम नहीं था। सीसीपी साहब की कमांड में जिस तरह से मोरल अप है सारी पेशावर पुलिस का, तो फ़कीराबाद में भी इसी तरह अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा ख़्याल है ये दूसरी तीसरी हमारी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस है जो हमने की है, और मुतअद्दिद इस तरह की कामयाबियाँ हैं जो अल्लाह ताला की मदद से हमें मिल रही हैं। और हमारे जो मशरान हैं, एसएसपी साहब, सीसीपी साहब की सपोर्ट की वजह से हम लोग इस तरह के बोल्ड डिसीजंस भी ले रहे हैं, बड़ी कार्रवाइयाँ भी कर रहे हैं, और उसमें हमें बड़ी कामयाबियाँ भी मिल रही हैं। तो जो अभी तक की सर्विस है उसका बेहतरीन पीरियड में यहाँ पर गुजार रही हूँ, पुलिस के हाई मोरल की वजह से भी। और ख़ास तौर पे मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ पेशावर के लोगों की और फ़कीराबाद डिवीज़न के लोगों की, कि मुझे एक दफ़ा भी ये एहसास नहीं हुआ कि मैं पहली खातून अफसर हूँ जो यहाँ पर तैनात हुई हूँ। माशाल्लाह मुझे लोगों ने उसी तरह वेलकम किया है और उसी तरह मुझे रिस्पांस दिया है जिस तरह एक मेल ऑफिसर को दिया जाता है। और जो मैं बाहर के जो फोर्सेस हैं, जो मेरे बैचमेट्स हैं, वो हमेशा सवाल पूछते हैं कि केपी पुलिस में ख़वातीन की जगह है या नहीं। तो मैं उनको बताती हूँ कि लोगों में भी बहुत ज़्यादा वेलकमिंग एक एटीट्यूड है, फ़ोर्स की जो कमांड है उसमें भी बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी मिलती है अगर आप इस काबिल हों कि आप वो अपॉर्चुनिटी क्लेम कर सकें। तो बहुत ज़्यादा एक वेलकमिंग लोगों का रिस्पांस था, और मैं ये एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि इंशाल्लाह आगे आने वाले दिनों में भी मैं बेहतर परफॉर्म कर सकूँगी, सिर्फ फ़कीराबाद और पेशावर के लोगों की और अपनी पुलिस की सपोर्ट से। ګران کتونکو، تاسو د ایس پی فقیرآباد ریشم جهانگیر صاحب خبرې هم اوریدې. دا هغه مطلب تاسو اوس کته هم شي چې دا مطلب دا خو تاسو داسې ښکاري لګو، خو دا د لکم نه دی، د لس لکم نه دی، د شل لکم نه دی، دا پوره د 1 کروڑ روپو مال دی، او دا په کوم ځای کې په پاړی پوري علاقه کې پولیس کاروایي وکړه، ریډ وکړه. هسې ګورې زه دا وایم چې دې کې به دا څومره په ګاونډ کې به خلک اوسېدو پاتې کېدو، ولې هغې ته به پته نه وه چې دلته دا د زهرو فیکټري ده. خو خلک هم زه وایم چې پولیس سره تعاون نه کوي. ما سره سټیشن هاوس افسر رفیق خان هم موجود دی. رفیق خان، تاسو یو ډېره لویه او غټه کاروایي کړې ده، دا راته چې د ملزمانو پورې خو هم رسېدې، هم نیولې. دا خلکو په کم ځای پورې دغه دا زهر خلکو له رسولو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. شکر الحمدلله، الله پاک موږ له یو غټه کامیابي راکا. دوی چې کوم دی دا زهر چې کوم دی دا صرف په پاکستان کې، صرف پېښور یا په خیبر پښتونخوا کې نه بلکې دا بیروني ممالک ته هم دی سپلای کول، او یو داسې طریقې سره کول چې کومې طریقې سره دی جیکټس تیاروي، پای کې دی سلایي کوي او هغه بیا بیروني ملک ته لیږي. مطلب دا به څنګه کولو رفیق خان؟ زموږ د کتونکو ته لګیدي کې هغه جیکټ به یا تیارولای کې به بیا دی د آیسو دا زهر او دا ګولې دا به څنګه مطلب هغه کول ایڈجسټ کول؟ هغه چې کوم زموږ د موقع د کوم د سپاټ ویډیو ده او بیا تاسو ته پیارو سه بخي چې کوم څرنګه هغه سلایي کړی دا څرنګه بیا کلای کې بیا باندې سکینر د پاره او هغه بیا بیروني ملک ته چې کوم دیږي هغه شته موږ سره. رفیق خان، دا خو ډېر غټ ګینګ دی کنه، په دې خلکو لاس اچول ګرانه نه ده؟ دا ګینګ چې کوم دی دا بین الاقوامي دی، صرف د یو صوبې د یو ښار نه دی، بین الاقوامي ګینګ دی. او چې کوم ګینګ نو هغې باندې لاس اچول څه مشکل خبره نه ده، هېڅ خبره نه. څه ویل غواړې د سپیشلی د پېښور ولس له چې په کوم ځای کې دغه شانتې داسې سرګرمیانې کېږي چېرې پولیس له اطلاع ورکوي دا زموږ څونه مطلب یو بهادره پولیس افسره ده، فیمیل ده، چې چېرته په پښتون معاشره کې خلکو کمې نیوکې کوي، دلته کې یو د زموږ هغه خوب هغه رنګې کاروایانې کوي چې زه یم چې سل سړي هم نشي کولی. دا چې کوم دی زموږ د ټول پېښور عوامو ته بلکې د ټول ملک عوامو ته موجوده حالاتو مطابق هر سړي له پکار چې خپل چارچیپل ګاونډ کې، خپل کوڅه کې، خپل سټریټ کې خپل ګاونډي باندې نظر واچوي چې آیا د څه قسم اکټیویټیز دي. دا په ملیټنسي کې انوالو دی، که دا په منشاتو کې دی، که دا نور څه داسې غیر قانوني دندې کې انوالو دی. نو دا زموږ د عوامو ته دا ریکویسټ دی چې خپل غیر چاپیره نظر ساتي، او که داسې څه غیر قانوني څه اکټیویټیز کېږي نو فوراً دې موږ انفارم کوي. دې کسانو به چې کوم دی طریقه کار څنګه آنلاین به هم خلکو نه پیسې میسې اخیستې، ټرانزیکشن وغیره، د دې څه طریقه کار؟ بالکل څنګه چې تاسو ته په پریس کانفرنس کې میډم ویلي چې دوی به سپلای کوله، سپلای خپل کسانو ورسره، او پیسې او هر یو شی چې کوم دی دا ورته آنلاین به ملاوېده. د هغې ډیټا ټول ریکارډ موږ سره ده. کور عام کور اوسه نور خلک به هم ورسره پکې اوسېدو، زنانه لکه مطلب خلکو ته لوک لایک څنګه ورکړی دا کور؟ دا کور چونکې د دوی خپل د ده رور کور نو داسې په دې علاقه کې ډېره 20-22 سال نه 2004 نه دلته پاتې کېده، نو چا پې دا شک نه کولو. خو په دې ټایم دی کې بلکې د کافي ټایم نه په دې کې هېڅ قسم زنانه
یا داسې فیملی پکې نه اوسېده صرف بار به که سپینو جوړه چولي خو چا پې شک نشو کولی چې دا سړی خو د نور څه کار وکړي. بالکل همدا دې کور نه خپله دنده چلوله. دا کسان ډومبي ځل ګیر شو که دې نه وړاندې هم ګیر شي؟ فی الحال دا په دې چې کوم دي د موږ په ډاټا ریکارډ چې کو دا موږ انټاروګیټ کو سره د انشاءالله مزید د انټاروګیشن سٹارټ دی. فی الحال دا په ډومبي ځل ګیر شوي دي. به دا پیسې باندې څه کولو ده چې کم انکم په دې دي لراتلو؟ یاره بس دا غلطي پیسې دي، حرامي پیسې دي، نو دا ښه اړخ ته نه استعمالیږي. ګرانو کتونکو تاسو د سټیشن هاوس افسر خبرې هم واورېدې چې دا یو ډېره زیاته لویه کاروایي د فقیر آباد ډیویژن کړې ده او په دې باندې دا صرف او صرف د فقیر آباد ډیویژن نه بلکې دا د ټول پیښور پولیس د پاره او سپیشلی چې څنګه د پیښور سی سی پی او ډاکټر میا سعید صاحب دی دغه دا کم ټیم دی دا د هغې د کامیابۍ د ټول ثمرات دي چې موږ ټولو له میلاویږي څنګه چې په مافیا از لاسه شولو دې نه بعد هغې اعلان کړو چېرې منشیات فروش هم نه پرېږدو نو منشیات فروشو کې چې کوم ړومبۍ کامیابي ترلاسه کړه نو هغې کې د اس پی فقیر آباد له طرفه ړومبۍ دغه کامیابي او چې دا ترلاسه شوه خو تاسو ته موږ ټولو ښودلو چې دا هغه تاسو کتی شئ خو دا تاسو ته ښکاري هغه عام مشینونه خو دا ډېر زیات خطرناک مشینونه دي چې کوم زموږ ټول ولسو ټوله معاشره د دغه آیس او د پوډرو له لاسه چې څونه نقصان موږ ته میلاو شوی دی د هغې هېڅ څه د باب نشته. میډم بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کو مزید اس طرح کامیابیوں سے نوازے. बहुत शुक्रिया.